अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतालिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा, क्योंकि एक दोस्त ने मुझसे पूछा भी है कि पट्ठों का नया पेयर कैसे लगाएं। तो आज की वीडियो में मैं ना सिर्फ आप लोगों को ये बताऊंगा कि आपने पट्ठों का या बड़े तीतरों का पेयर कैसे लगाना है, बल्कि ये भी बताऊंगा कि क्या आप एक नर के साथ दो मादा की ब्रीड ले सकते हैं या नहीं, और अगर आप ले सकते हैं तो कैसे ले सकते हैं और आपको किन चीज़ों का ख्याल करना पड़ेगा। तो भाई, सबसे पहली बात तो ये कि तीतर के जो पट्ठे हैं उनका पेयर लगाने का तरीका भी वही ही है जिस तरह बड़े पेयर का होता है। जैसे कि आप ये देख चुके हैं, ये दो मादियाँ और एक नर है, ये आपस में अब लगे हुए हैं, शुरू से ही लगे हुए हैं, क्योंकि ये शुरू से ही इकट्ठे रह रहे हैं, तो इसलिए इनमें कोई मसला ये पैदा नहीं करते। जबकि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि नर कहीं से आता है, मादी कहीं से आती है, तो फिर आपस में वो लड़ते हैं, ख़ास तौर पे नर ज़्यादा लड़ते हैं। तो उसके लिए आपने ये करना होता है कि एक केज में नर को डाल दें और दूसरे केज में मादा को डाल दें, तो उनको थोड़े फासले पे रख दें और फिर फासला कम करते जाएं। और जब आपको लगे कि जब आपको ये महसूस हो कि अगर इनको मैं इकट्ठा करूं तो नर मादा पे हमला करने की कोशिश नहीं करता, तो इसका मतलब है कि अब आपका पेयर लग चुका है, ये लगने के बिल्कुल करीब है। फिर उसके बाद आपको जब यकीन हो जाए कि ये मैं बिल्कुल पिंजरा करीब, दोनों पिंजरे करीब करीब कर देता हूँ फिर भी हमला नहीं करता, तो इसका मतलब है कि चांस हैं। तो अब आप दोनों को एक केज में डाल के रखें, या तो इस तरह का बिट पिंजरा हो, बिट में एक में नर को डाल दें और दूसरे में मादा को डाल दें। तो फिर भी अगर नहीं लड़ते आपस में नर और मादा, आपको लगता है कि कोशिश नहीं करते लड़ने की, तो दरमियान वाला जो उनका दरवाज़ा है वो आप खोल सकते हैं। पहले आप उसको बंद रखें, या फिर आप ब्रीडिंग केज में भी उनको छोड़ सकते हैं ब्रीड की गर्ज से। लेकिन फिर भी आपने एक आधा दिन उन पे नज़र रखनी है कि हो सकता है जो नर है उनको मारना शुरू कर दे मादा को, या फिर उस ऐसी हालात में ख़ास तौर पे आपने दूसरे परिंदों का ज़रूर ख्याल रखना है कि दूसरे परिंदे इनको नज़र ना आएँ, जैसे कबूतर, मुर्ग वगैरह, क्योंकि जब नर उनको देखेगा तो हो सकता है नर गुस्से में आ जाए। तो अब बात कर लेते हैं पट्ठों की। तो पट्ठों का भी यही तरीका होता है, एक पट्ठे को आप एक केज में रखें, दूसरे को दूसरी सिंगल केज में, तो अलग-अलग रखते रहें। जब आपको महसूस हो कि आपका जो नर और मादा आपस में नहीं लड़ते, तो फिर आप उनको इकट्ठा कर सकते हो। अब चलते हैं कि एक नर के साथ दो मादा की ब्रीड आप ले सकते हो कि नहीं। तो भाई, ले सकते हो, मेरा भी इरादा है। ये वैसे तो मेरा सेल परचेज का काम है, लेकिन मेरा ये इरादा है कि इस जो दो नर हैं, एक नर है और दो मादा हैं, तो इनको जो है ना वो अपने ब्रीडिंग सीज़न के लिए, अपने घर पे जो मैं परिंदे रखता हूँ ब्रीडिंग के लिए, उसके लिए रखूँगा। लेकिन आपको पता है, व्यापारी, उसके बाद जवारी और शिकारी, उसका कोई इतबार नहीं होता। वो कई बार वादा करता है कि ये काम मैं नहीं करूँगा, लेकिन फिर भी वो कर जाता है। तो बहरहाल मेरा भी कोई इस तरीके का ही सिस्टम है, प्रोग्राम तो यही है कि इनको नहीं सेल करूँगा। बहरहाल अगली बात मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ, और अगर मैंने ब्रीड ली इन तीनों से, तो फिर आप लोगों को इंशाल्लाह मैं बताऊँगा भी सही। लेकिन इसमें आप लोगों को कुछ चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। पहली बात तो ये है कि मादा भी आपस में ना लड़ती हूँ, यानी ज़रूरी नहीं है कि नर अगर दोनों मादा के साथ नहीं लड़ता तो मादा भी आपस में ना लड़ें। उसके बाद आपने जब इनको ब्रीडिंग केज में छोड़ना है, तो कुछ दिन आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि नर जो है वो दोनों मादा को क्रॉस करता है, यानी सिर्फ एक को ही नहीं बार बार कर रहा, बल्कि दोनों को क्रॉस कर रहा है। एक दो मरतबा अगर आपने देख लिया कि दोनों को क्रॉस करता है, तो फिर काम ठीक है, फिर चलता रहेगा। उसके बाद जो है इनका जो ब्रीडिंग केज होगा, उसमें आपने जो घोंसला बनाना है इनकी ब्रीड के लिए, जब आपको लगे कि अब अंडे देने वाले हैं और ये मखसूस किस्म की आवाज़ निकाल रहे हैं, जो कि अंडे देने के बिल्कुल करीब ही तीतर नर और मादा निकालते हैं, तो उसके बाद आपने इनका दोनों का अलग-अलग इनको घोंसला देना है, क्योंकि ज़्यादा चांस ये हैं कि ये दोनों मादियाँ अलग-अलग अंडे देंगी, अलग-अलग घोंसले बना के। अगर एक जगह पे देना चाहें तो वो वहाँ पे दे सकती हैं। तो अगर आपको ऐसा लगे कि एक जगह दे रही हैं तो दूसरा घोंसले में नहीं दे रही, तो दूसरे घोंसले में भी अंडा रख दें कि हो सकता है उसमें भी कोई एक मादी जो है वो अंडे देना शुरू कर दिया, और अगर उसने वहाँ अंडा दे दिया तो फिर वो कुड़ाक उधर ही बैठेगी। लेकिन अगर आप
کی مادیاں کم انڈے دیتی ہیں، مثلا دونوں 5-6 دے دیتی ہیں، تو پھر 13-14 انڈے ایک مادی کے نیچے آرام سے سما جاتے ہیں۔ اس سے زیادہ بھی بچے نکل آتے ہیں، لیکن وہ پھر مادہ کے جو نیچے سنبھالنا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ یا پھر آپ انکیوبیٹر کا یا مرغی کا بھی استعمال کر سکتے ہیں اگر انڈے زیادہ ہو گئے ہیں۔ بہرحال یہ تو چیزیں آپ نے حالات کے مطابق دیکھنا ہے کہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں، اس کو دیکھ کے ہی آپ نے ان کا کوئی بندوبست کرنا ہے۔ اچھا، اب آ گیا اگر 2 مادہ علیحدہ علیحدہ ہیں اور 2 مادہ علیحدہ علیحدہ ہیں، آپ کے پاس ایک نر ہے، تو آپ ان کو کیسے لگائیں گے؟ تو سب سے پہلے آپ نے نر کو بالکل غائب کر دینا ہے، دونوں مادہ کو ہی لگانا ہے آپس میں۔ جیسا کہ یہ آپ کو لگ رہی ہے، یہ دونوں مادہ ہیں، یہ لگی ہوئی ہیں، اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ یہ تیسری بھی مادہ ہے، تو یہ دونوں لگی ہوئی ہیں۔ اب یہ اس سٹیج پہ ہیں کہ ان کو میں اکٹھا چھوڑ دوں دونوں کو تو بالکل آپس میں نہیں لڑتی، اور یہ جو تیسری والی ہے یہ پہلے غصہ کرتی تھی، لیکن اب آہستہ آہستہ یہ بھی اس حالت میں آ گئی ہے کہ اب اس کو بھی میں اگر چھوڑ دوں تو یہ نہیں لڑے گی، لیکن ابھی بھی اس پر مجھے ٹرسٹ نہیں ہے۔ جیسا کہ میں مزید اس کو چیک بھی کر لیتا ہوں، تو اس کو اٹھا کے بالکل ان کے قریب لے کے جاتا ہوں تو دیکھتا ہوں ان میں سے کوئی اس کے ساتھ یا یہ ان کے ساتھ لڑنے کی کوشش کرتی ہے یا نہیں۔ تو اب سمجھو کہ یہ تینوں اکٹھی ہیں، اور تینوں میں سے کوئی بھی ایسی مادی نہیں ہے جو کہ دوسری پہ حملہ کرنے کی کوشش کرے۔ تو اس چیز کے کبھی امکان آتا ہے کہ یہ تینوں کو اگر میں اکٹھا بند بھی کر دوں تو انشاءاللہ نہیں لڑیں گی۔ اب یہاں پہ آ گیا معاملہ کہ دونوں مادیاں بھی لڑنے کی کوشش نہیں کرتی یا 3 ہیں، تو اب اس کے بعد آپ نے تیتر لگانا ہے، اور تیتر کو بھی اسی طرح لگانا ہے جس طرح یہ آپ مادہ دیکھ رہے ہیں، اس کو سنگل پنجرے میں ڈال کے، یہ دونوں بے شک اکٹھی پڑی رہیں، تو اس کو سنگل پنجرے میں ڈال کے تیتر کو تھوڑا پہلے زیادہ فاصلے پہ رکھیں۔ جب آپ کو لگے کہ وہاں پہ وہ پڑا ہے 5 فٹ کے فاصلے پہ پڑا ہے، 10 فٹ کے فاصلے پہ پڑا ہے، تو اب وہ حملہ کرنے کی کوشش نہیں کرتا، یعنی غصہ نہیں کرتا مادیوں پہ، تو اس کا فاصلہ کم کر کے آپ 6 فٹ کر دیں، 7 فٹ کر دیں۔ تو اگر یہاں پہ بھی آپ کو لگتا ہے کہ 1 گھنٹہ پڑا ہے لیکن تیتر حملہ کرنے کی کوشش نہیں کرتا، تو پھر اس کا پنجرہ آپ مزید آگے کر دیں۔ تو اس طرح کرتے کرتے جب آپ اس کا پنجرہ 6-7 دن کے بعد یا 4 دن کے بعد بالکل قریب لے کے جائیں گے، اور پھر بھی نر جو ہے مادی کے ساتھ لڑنے کی کوشش نہیں کرے گا، اور مادہ جو ہی بولے گی تو نر ساتھ بولے گا، یا پھر نر بولے گا تو مادہ بھی ساتھ بولنا شروع کر دے گی، تو دونوں اگر مل کے بولیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پیئر لگ گئے ہیں۔ اچھا، کچھ تیتر جو ہے نا وہ جلدی مادہ کو اٹیچ کر لیتے ہیں، مثلا 1-2 گھنٹے کے اندر ہی نا یوں ہی تیتر مادہ کو دیکھے گا تو دوسرے میٹ میں جو تیتر ہے وہ پنجرے میں گھومنا پھرنا شروع کر دے گا، اور اپنی گردن نیچے کر کے ایک خاص قسم کا سٹائل بنائے گا، تھوڑا سا اپنے پروں کو پھلائے گا اور گردن کو نیچے کرے گا، پھر اوپر کرے گا، پھر نیچے کرے گا، اور پنجرے کے اندر گھومے گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مادہ جو ہے اب مستی کر رہا ہے، اور یہ اب ایسا آپ کو لگے گا کہ اگر میں نر کو چھوڑ دوں تو یہ مادہ کو فوری طور پہ کراس کرنا شروع کر دے گا لڑنے کی بجائے۔ لیکن پھر بھی آپ نے احتیاط کرنا ہے، اتنا جلدی نہیں کرنی، کیونکہ آپ جلدی کریں گے، اگر نر کو غصہ آ گیا، آپ کی مادہ کو نر نے مارا، تو پھر جو ہے وہ مادہ کا اعتبار اس نر پہ اٹھ جائے گا، اس سے خوفزدہ ہو جائے گی، اور پھر آپ کو پیئر بنانا بہت ہی مشکل ہو جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔